अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप यू आर वेल एंड हैप्पी। अस्सलाम वालेकुम मेरी तरफ से भी। खालदा भी मेरे साथ है। आज हम थोड़ी जल्दी लाइव गए क्योंकि हमारे एक बच्ची का आज जो है ना वो बर्थडे है, तो हम जिस माहौल में आए हुए हैं बर्थडे हैं और उस वजह से हम आज जल्दी लाइव गए दोस्तों, हम नमाज लगाए हुए रूल्स को फॉलो करते हुए, अगर कि हम रेस्टोरेंट में बैठे हुए अभी जब हमारी चाय आएंगे और खालदा का आइसक्रीम आएंगे तो फिर उसके बाद हम जो है ना मास्क उतारेंगे। डोंट वरी। आवाज़ आ रही है कि नहीं? हमें बताएं आवाज़ हमारी आ रही है कि नहीं आ रही। दोस्तों, वेलकम टू द नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद। वाह माशाल्लाह, वालेकुम सलाम। इतने फिर आ भी गए। इश्तियाक साहब भी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, कहाँ से लोग पहुंच गए। वेरी नाइस। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे, ताकत अता फरमाए। दोस्तों सलाम जी, कैसे हो आप? वालेकुम रहमान भी आ गए, अरशद मुसाफिर भी आ गए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और हमारी चाय भी आ गए। वाह, तशक्कुर इधर तशक्कुर। वाह, आइसक्रीम भी आ गई। अब हम ये उतार सकते हैं, बल्कि बिल्कुल उतार सकते हैं क्योंकि चलो गले में रहें, कोई बात नहीं है। चाय नोश फरमाएं, तुर्किश चाय, ब्यूक चाय, ब्यूक। हा, क्या मज़ा आ रहा है। मैंने आइसक्रीम ली है, डॉक्टर समद ने चाय ली है। खालदा को आइसक्रीम बहुत पसंद है और मुझे वाकई नहीं पसंद आइसक्रीम। एक वक्त था पसंद था बहुत ज़्यादा, मगर अभी इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि ये जो है ना वो शुगर बहुत ज़्यादा। अगर कि मैं शुगर चाय में बहुत लेता हूँ, खालदा चाय में शुगर उतना नहीं लेती है, मैं बहुत ज़्यादा लेता हूँ ना। हर वक्त मेरी से लड़ती है, इतना शुगर क्यों ले रहे हो। मुझे तो आइसक्रीम अगर 24 घंटे दे दे मैं खा लूँगी। और खुद आइसक्रीम खा रही है, कोई परवाह नहीं। आपको पता है आइसक्रीम में कितना ज़्यादा कैलोरीज है, बहुत ज़्यादा कैलोरीज है आइसक्रीम में। तो दोस्तों, आई होप यू आर वेल एंड हैप्पी। अच्छा ये बताएं, खालदा देख सकती है कमेंट्स। इश्तियाक साहब बता रहे हैं बिलाल भी मेरे साथ है। माशाल्लाह बिलाल। और सबको सलाम एवरीवन। नियाज वली, उबैदुर रहमान। मैं चाहता हूँ कि कल का हम बताएं, कल के रेट का क्या था, यानी कितना के रेट है। शबाना कासिम। अच्छा, यहाँ पर जो है ना देखें, इस्तांबुल थोड़ा सा फ़र्क है, दूसरे शहरों से थोड़ा महंगा है इस्तांबुल। यानी मेरे ख्याल में ज़्यादा से ज़्यादा 10 पैसे 5 पैसे और कुछ चीज़ें सेम है, फ़र्क यानी होगा इतना सा, इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है दूसरी सिटीज़ से मेरे ख्याल में। हाँ, किराए के हवाले से, यानी घर के किराए के हवाले से दूसरी सिटी सस्ती है, यहाँ से सस्ती। लाइक अंतालिया हो गया, ग्रोसरी में थोड़ा फ़र्क है, बहुत कम। इस्तांबुल जो है वो 12 महीने बिजनेस देने वाला सिटी है, और अंतालिया और अंतरा जो है उसमें थोड़ी जब गर्मियाँ होती हैं तो थोड़ी गर्मी होती है तो बिज़नेस थोड़ा कम हो जाता है, और फिर जब जैसी सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो फिर बिज़नेस होता है। लेकिन इस्तांबुल जो है वो ऐसा है कि वहाँ पे 12 महीने जो है वो बिज़नेस बिल्कुल पूरा साल चलता है ये। और ये ऐसा शहर है, अगर कोई अंतालिया आता है तो इस्तांबुल लाजमी आते हैं, अगर कोई अंकारा आते हैं तो इस्तांबुल लाजमी आते हैं। इस्तांबुल किसी भी शहर में, यस, दुनिया का सबसे जो है ना खलबलक सिटी है, यानी रश वाला सिटी है। खलबलक तुर्किश में कहते हैं रश। कौसर परवीन है, वालेकुम अस्सलाम, सबकी तरफ से वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत सारी खुशियाँ दे। अच्छा, किसी ने पूछा है कि अगर आउट ऑफ इस्तांबुल हम ख़रीदते हैं प्रॉपर्टी तो वो सस्ता पड़ेगा। यकीनन सस्ता है, आउट ऑफ इस्तांबुल बहुत सस्ता है। मगर अगर आप कारोबार करना चाहते हैं या जॉब ढूंढना चाहते हैं तो फिर
استنبول بہتر ہے, آپ کو جاب جلدی ملتا ہے. क्वेश्चन आया है कि प्रोग्राम का टाइम क्या है. प्रोग्राम का टाइम जो 8 है, बजे है. आज हम जल्दी गए. पाकिस्तान का 10 बजे है, लेकिन आज हम लोग कहीं पे इनवाइट थे तो फिर हम लोग उनको भी मना नहीं कर सकते थे और प्रोग्राम भी नहीं छोड़ सकते थे, तो इसलिए हम लोग थोड़ा जल्दी आए लाइव. लेकिन रेगुलर और ये मेरा प्रोग्राम राइट जो है, हैंड है, ये मेरा राइट हैंड है. ओके, इधर उल्टा नजर आ रहा है. मेरा भी राइट है. हाँ, खालदा का भी राइट है. पाकिस्तान में छोटी चीज़ों पे इतराज़ात करना, इस वजह से हम मुसीबतों में हैं. और हमारे माइंड इतना कंजर्वेटिव हो गया है कि अगर छोटी गलती किसी इंसान में नज़र आते हैं तो हम एकदम आग बगोला हो जाता है. हमारे अंदर पता नहीं कौन सी मुसीबत है. शैतान, अजीब गरीब शैतान. थोड़ा शैतान भी बड़ा अजीब है ना. जो मेन प्रॉब्लम्स हैं उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान होना चाहिए. कोई राइट हैंड से खा रहा है या लेफ्ट हैंड से खा रहा है, जिस बंदे को आप लोग देख रहे हैं वो भी समझदार है, उसको पता है कि इस्लाम के हवाले से किस हाथ से खाना चाहिए, तो डेफिनेटली वो उसको फॉलो करता है. तो ये इस तरह की बातों में अपना टाइम ज़ाया नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल में. वेरी ट्रू. हर इंसान जो है वो समझदार है. और हर इंसान में कमी बिल्कुल है. खामियां कमियां होती हैं. जिस तरह आप फेसबुक पे देख रहे खालदा, कैसे लोग कैसे कमेंट लोगों के लिए करते हैं, फेसबुक पे कैसे माइंड के साथ है वो, कितने नेगेटिव. मैंने एक टीचर देखा था, टीचर, इंग्लिश लैंग्वेज टीचर. इस माशरू को जो तबाह किया, ऐसे लोगों ने तबाह किया. और वो कह रहे हैं कि मैं बहुत ग्रेट टीचर हूँ. बात इंग्लिश में करता है और जो है ना माइंड जो है ना वो गोबर तोबा रिस्क यूज़ नहीं करना चाहिए. ये अजीब अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहिए. ये माशरा को बर्बाद कर दिया आप लोगों ने. इस माशरे का क्या हालत है, कैसे आप ये फिर हम दूसरे मुकसर चराते हैं कि पता नहीं कौन है, हमारे ये करते हैं वो करते हैं, दूसरों पे डालते हैं. सो यहाँ ये माहौल जब आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको मुख्तलिफ किस्म के लोग नज़र आएंगे. वो बता रहे हैं सर लोगों की परवाह ना किया करें. अच्छा, कपड़े जो है ना आपको कम नज़र आएंगे कुछ लोगों में, मगर आंखों में हया होंगे. पाकिस्तान में ये चीज़ें नहीं है. पाकिस्तान में जितने कपड़े बहुत ज्यादा कम हैं है. उतना अंदर से जो है वो नहीं, कपड़ा तो लाजमी है, क्योंकि मुझे भी अच्छा नहीं लगता है जो कि लोग जो है ना सिर्फ कपड़े पे ही बहस कर रहे होते हैं और मेरी मर्जी फलां ये वो नहीं, ये सारी चीज़ें हैं. ये एक मुसीबत है. हम कपड़ों में चले गए हैं. असल में दिल जो है ना, जिस तरह के मौलाना रूमी के वो एक शेर, वो उनका एक कोट है कि दिल में जो है ना, अगर आपके दिल में मोहब्बत नहीं है तो मोहब्बत कहीं भी नहीं है. और इस तरह असहाबाए किराम ने भी फरमाया है. तो दिल में अगर आपका मोहब्बत है तो आपके दिल खुदा है, अगर दिल में मोहब्बत नहीं है तो आपके दिल खाली है. और तहम्मुल ज़रूरी है बहुत ज़्यादा. जिस तरह कि मैं कुछ तबलीगी देखता हूँ, हैरान कुन बात है कि लोग गालियाँ भी देते हैं, बहुत बड़े लेवल पे होते हैं. तो कहते हैं अल्लाह हिदायत करें. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ऐसा ही. तो बात यह है कि आज के जो सब आज हम क्या करने वाले आज हैं? का जो वो है, मैं आपको कुछ चीज़ें जो रह गए थे एनर्जाइज करवा लें. बहुत सारे लोगों ने बताया कि अल्लाह के वास्ते हमें एनर्जाइज करवा दो. तो आज मैं चाय पी के इंशाल्लाह चाय के बाद आपको इश्तियाक साहब ज़्यादा पानी पास रख लें ताकि एनर्जाइज करके. आज अट्यूनमेंट नहीं होगा, एनर्जाइजिंग हो गया. आज चीज़ों के अट्यूनमेंट नहीं होगा, एनर्जाइज करके अम्मी को भी दे दें, बिलाल को भी दे दें और जो भतीजा है उसको भी दे दें. पानी अपने पास रख लें ज़्यादा. 1.5 लीटर बोतल वाली पानी रखें या उससे भी ज़्यादा रखें तो वो एनर्जाइज हो जाएगा. तो वो इनको सबको पिला दें. दोस्तों, हम पलविस्ता मार्केट में बैठे हुए हैं. पार्लविस्ता है, पर्लविस्ता. ये पर्लविस्ता है, यहाँ पर पार्लविस्ता कहते हैं.
یہ مارکیٹ ہے آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہم ہیں. بڑا مہنگا مارکیٹ ہے، خوبصورت مارکیٹ ہے. اس ایریا میں سب سے مہنگا ترین مارکیٹ ہے، اس لیے ہم چیزیں نہیں دکھائیں گے آپ کو یہاں ہے نا. اسپیشلی یہاں کے ریسٹورنٹ بہت مہنگے ہیں اور نہیں ڈاکٹر صاحب، کھانے پینے کی چیزیں. وہاں جو کپڑے ہیں وہ بہت سستے ہیں. کپڑے سستے. اچھا وہ والا جو تھے جو آپ ہاں. مجھے لے کے دینا چاہ رہے تھے، آپ نے مجھے لیا ہی نہیں تھے. یہ دیکھیں لوگوں، یہ ملک کیوں ترقی نہیں کر رہے ہیں؟ ملک کی ترقی کا نہ ترقی ذمہ کا دار- راز میں آپ کو بتاتا ہوں. میں بتاتا ہوں ملک کی ناکامی کے ذمہ دار خالدہ. میں بتاتا ہوں. یہ میں ایک شرٹ جو ہے نا، میں ایک شرٹ کے لیے یہاں آیا تھا. میں نے ایک شرٹ لینا تھا. کسی نے ہمیں پیسے بھیجے تھے کہ اس پیسوں سے آپ نے اپنے لیے گفٹ لینا ہے، چونکہ ہم یہاں سے نہیں بیچ سکتے ہیں تو آپ نے اس سے گفٹ لینا ان ہے. کے پاس سائز نہیں تھا، وہ کہہ رہے تھے ہمیں نہیں پتا اور کہ سائز کون سا بھی والا نہیں، اور پتہ کلر نہیں آپ کو کون سا پسند آئے نہ آئے تو پھر آپ کہیں گے. تو میں نے کہا تھا یہ ہم نہیں کریں گے. بہرحال انہوں نے ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے بھیج دیے. تو میں آیا تھا یہیں پہ، اسے میں آیا تھا. تو یہ دیکھ رہی تھی پورا، یہ چال دیکھے، یہ پورا پہلے تو پورا دیکھ لیا تھا. پھر جہاں پر سستا ترین تھے اس دکان میں وہ یہ رک گئی. میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو بتا حقیقت ان کی. یہ دیکھو ان کے، غور سے دیکھو ان کو. تو ایسی بات بالکل نہیں ہے. وہ میں نے ویسے دیکھا تھا تو وہاں پہ بہت اچھے اچھا، مجھے وہاں پسند نہیں آیا تو میں وہاں سے نکلا. یہ میرے پیچھے کال کر کے میرا سائلنٹ تھا. دوبارہ پھر مجھے انہوں نے دیکھا یہاں پر تو انہوں نے کہا تھا ادھر آؤ. اتنے کال وہ کر اتنی اچھی شرٹ تھی نا، مجھے اتنی پسند آئی تھی قسم سے. بہرحال یہ میں نہیں بتانا چاہتا ہوں. آگے چھوڑ دے دوستوں. وہ سب سمجھ گئے ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ مجھے سستی والی شاپ پہ لے گئی تھی اور وہاں سے جا کے شرٹ دلانا چاہ رہی تھی. سب سمجھ گئے ہیں. یعنی سستی چیزیں پسند کرتے ہیں. صحیح ہے، میں بھی اس حق میں ہوں کیونکہ جو ہے نا انسان کو کوئی اتنا وہ نہیں پہننا چاہیے. مجھے جو نہیں ضرورت کی مہنگی چیزیں چیز پہنے. جو پسند آ جائے نا، مجھے اس کا یہ نہیں ہوتا کہ وہ سستی ہے یا مہنگی ہے. چیز پسند آنی چاہیے اصل پہلی میں نظر میں. پسند مجھے کبھی بھی کوئی چیز پسند نہیں آتی ہے، اور نہ ہے ایسی چیزیں جو پسند نہیں ہے، نہ ایسی چیزیں جو پسند آ رہی. مجھے جو ہے نا وہ چیز کمفرٹیبل ہو، صحیح ہو، کمفرٹیبل یعنی ہو تو وہ مجھے اچھا لگتا ہے. باقی کلر کوئی بھی ہو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ سارے ان کلر کے ان کی چوائس ہے. میں نے بالکل بھی کبھی اپنی چوائس لی ہے، مجھے پسند ہی نہیں ہے. کمفرٹیبل ہو، پہننے میں صحیح ہو، بس مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. چاہے آپ مجھے جو ہے نا پرانا سے پرانا کپڑا، کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے لیے. پرانا ہو، نئے ہو، پھٹا ہوا ہو، مجھے وہ کوئی پرواہ نہیں اس چیز کا. ایک وقت تھا جب میں صبح سے شام تک ٹائی لگا کے ہم ڈیوٹی کرتے تھے اور بہت مزہ آتا تھا. اب جو ہے نا وہ نہیں ہے. اب اور شوق بہت تھا اچھے کپڑے پہننے کا. ابھی بھی ہے. دیکھیں آپ لوگوں کو ہم لوگ یہ دیکھیں یہ چہرہ. ہم لوگ ایسے ہی باتیں کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ آپ لوگ چیزیں اپنے پاس رکھ لیں جو انرجائز کرنی ہے. پانی ضرور رکھیے گا تاکہ وہ انرجائز کر کے آپ لوگ پی سکیں. شکر ہے، آواز صحیح آ رہی ہے دوستو، یہ بہت بڑی بات ہے. اچھا، یہ کیمرہ بہت اچھا ہے ہمارا، یہ مقصد زبردست ہے. سو دوستو آئیں بیٹھیں آرام سے. اور ڈاکٹر صاحب ایک میرے پاس اس طرح کے میسیجز آئے بہت زیادہ کہ ڈاکٹر سمد نے جو چیزیں ٹیون کروائی ہیں کیا ہم وہ رپیٹ پروگرام دیکھ کے اس میں ٹیون کر سکتے ہیں؟ نو، بالکل کر نہیں، سکتے. نہیں پاسبل. ٹھیک ہو گیا. آپ کا موبائل کہاں ہے خالی؟ میرے موبائل میں انٹرنیٹ نہیں ہے. نہیں، میں ٹائم دیکھنا چاہتا ہوں. اچھا. تو دوستو بتائیے کہ
749. ओके, अच्छा जी। दोस्तों हमारे पास चंद मिनट्स है अभी, और इसमें आप मुझे बताएं कि आप लोगों ने जो हमने मार्केट दिखाया था उसका क्या आपने अख़ज़ किया और यहाँ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। अगर नहीं आ रहे तो मैं दोबारा बिल्कुल नहीं दिखाऊंगा कोई मार्केट शार्केट। अगर आ रहे तो फिर ज़ाहिर है आपके लिए ज़रूरी है कि आके मार्केट का स्टडी करें, मार्केट को जानें। अब हम पता है क्या कर रहे हैं, हम तो अभी जो है ना हमारे जो दोस्त अहबाब जो दूसरे शहरों में हैं उससे भी जो है ना तहकीक कर रहे हैं, पर जो है ना उससे भी हम पूछ रहे हैं कि वहाँ की कीमतें क्या हैं, यहाँ की क्या वैसे है। हमने ट्रैवल तो किया है, लेकिन हमने तब इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं Yes, ट्रैवल किया उस था वक्त हमने नहीं कि देखा, हम हमने प्राइस बहुत को ट्रैवल कंपेयर किया। कर सकें। अब अगर ट्रैवल अंतालिया, करेंगे अंतरा सब देखा हुआ। अब अगर ट्रैवल करेंगे तो हम ज़रूर देखेंगे, क्योंकि ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है। ताकि चूँकि बहुत सारे लोग पूछते हैं, बहुत से लोग जो मकसद नहीं आना चाह रहे यहाँ पर या समझना नहीं चाह रहे, तो उसको उतना उस चीज़ का नहीं है। तो आप लाइव जो है ना परविस्ता देखें, लाइव आपको बैकग्राउंड नज़र आ रहा है। मैसेज जल्दी से ऊपर चला जाता है। मैं अपने दूसरे नंबर से इंटरनेट कनेक्ट, वो यहाँ से ना करे खाला, यहाँ से नहीं वहाँ से नहीं, मैं अपने से करूँगी। अच्छा जी, क्योंकि ये वैसा फिर कमज़ोर हो जाएगा। नहीं मैं वहाँ से नहीं, इसीलिए मैं अपना मोबाइल में। जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे पास तो बहुत सारे लोग अल मौजूद हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे, ताकत अता फरमाए, पावर अता फरमाए। अच्छा, सवाल था कि खालदा ये आपने इधर सेंड डोंट किए अलाउ थे। कर दें, डोंट अलाउ। ओके, दोस्तों सवालात थे वो घर में थे, लिखे हुए थे, और कुछ ज़्यादा सवालात लिखे हुए थे जो यहाँ के हवाले से हैं, और जो मेन मुझे याद आ रहे जो मैसेजेस में भी मैंने देखे थे वो था ये किस तरह के हम यानी वीज़ा हासिल करें। वीज़ा हासिल करने का इजी वे ये है कि आप वहाँ से जहरी ऑफिस जाएंगे और वहाँ पर आप अप्लाई करेंगे, मगर पहले आपके डॉक्यूमेंट तैयार होना बहुत ज़रूरी है कि आपके डॉक्यूमेंट्स तैयार हो, वरना रिजेक्शन बहुत है। और अगर आपके ट्रैवल हिस्ट्री है तो बहुत अच्छा है, फिर तो जल्दी मिलेगा। दो चीज़ें काउंट किया जाता है, ट्रैवल हिस्ट्री और बैंक स्टेटमेंट। नंबर 1 पे ट्रैवल हिस्ट्री है, नंबर 1 पे ट्रैवल हिस्ट्री है, फिर बैंक स्टेटमेंट है कि जितना अच्छा हो उतना बेहतर है। ये दो चीज़ें काउंट करते हैं। बाकी कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो आपका, बाकी कोई मसला नहीं है, मिल जाता है। थोड़ा बहुत मशवरा वहाँ भी किसी से भी करें, किसी भी जो ये जो अच्छा जो एजेंट होते हैं, जो ट्रैवल एजेंट होते हैं, उससे करें। कहीं पे भी आप अपने गूगल पे सर्च करें, कहीं ना कहीं आपको कोई अच्छा सा मिल जाएगा, मगर हर किसी से नहीं करना है, क्योंकि आपको सस्ता कोई करवाएं या फिर इस तरह के तो बस गए आपके अपने जानने वाले। हमारे एक स्टूडेंट थे, उनके जानने वाले, उन्होंने करवाया और उनका रिजेक्ट हो गया। अच्छे खासे उनके बैंक स्टेटमेंट, ज़बरदस्त किस्म के एवरीथिंग, ट्रैवल हिस्ट्री भी, हर चीज़ थे, मगर फिर भी रिजेक्ट हो गए। रीज़न उसके पीछे ये था कि उसने गलत डॉक्यूमेंट लगाए, डॉक्यूमेंट सही लगाए ही नहीं, तो उसमें फिर एहतियात करना पड़ेगा आपको, ठीक है। दूसरी बातें हैं, अगर आपका बिल्कुल फ्रेश है तो फिर आपको यहाँ से इनविटेशन लेना पड़ेगा, और इनविटेशन जो है ना हर कोई नहीं देता है, मुश्किल होता है, आम सा इनविटेशन होता है। अगर
اگر وہ بھی نہیں ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے بعد آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ آپ کو ورک پرمٹ لینی پڑے گی یہاں کی. ورک پرمٹ جب یہاں سے آئے گا تو 100% آپ کو ویزا مل جاتا ہے. مگر ورک پرمٹ جو ہے نا، بہت سارے ورک پرمٹ پہ اخراجات آتے ہیں، بہت اخراجات ہیں ورک پرمٹ کی. تو لہٰذا آپ کوشش کریں کہ اپنا ہسٹری بنائیں، اپنا بینک بیلنس اچھا بنائیں، دین اٹ ول بی پاسبل. کچھ لوگ جو ہیں وہ کویسچن کر رہے ہیں، ان کے لیے معذرت چاہتے ہیں کہ جیسے یہ ایک کویسچن آتا ہے نیچے سے دوسرا کمنٹ آتا ہے تو وہ اوپر چلا جاتا ہے. اور میرے یہ پاس آپ جو ہے نا یہ ادھر سے پڑھ سکتے ہیں، اس طرح یوں کریں. نیچے کریں، نیچے اور اوپر ایک کویسچن آیا، یس یہ والا. ڈاکٹر صاحب میرے پیٹ میں درد رہتا ہے اور ڈپریشن رہتا ہے، پلیز سمدھا کر دیں. شور ہم سمدھا کرتے ہیں انشاءاللہ. ڈپریشن کو آج کرتے ہیں پھر. آج کرتے ہیں. بعد میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ آپ لوگوں کے جو کمنٹ ہیں وہ دیکھ بعد کے میں پھر رپلائی کر دیں گے انشاءاللہ. ضرور جواب دیں گے آپ کو انشاءاللہ. تو اگر چیزیں اکٹھی کر لی ہیں تو انرجائز کروا دیں آپ. جی ٹھیک ہے. سمدھا کے حوالے سے جو پرانا سمدھا ہے اور جو نئے سمدھا ہے، اس کا ایک سوال تھا جو کہ پرانے اسٹوڈنٹ ہے یہی پہ اور انہوں نے نئے سمدھا نہیں کیا ہے اور وہ کہتے ہیں پرانا ہی ٹھیک ہے، اولڈ از گولڈ. انہوں نے مجھے میسج کیا ڈاکٹر صاحب اولڈ از گولڈ، ہم پرانے میں اچھے. دیکھیں آپ نئے تو کریں ایک بار تو صحیح، آپ دیکھ لینا کہ آپ کو کتنا ڈفرنٹ لگے گا. بہت زیادہ ڈفرنس ہے، تو آپ ایک بار کریں تو صحیح. تو اولڈ از گولڈ صحیح ہے یہ بات آپ کی، مگر آپ نئے سمدھا کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ، یعنی آن لائن سمدھا میں بہت پاور ہے. بہت زبردست رزلٹ ہے. دا ورلڈ موسٹ سکسیسفل ہیلنگ سسٹم جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ طاقتور ہے. اور بہت سے لوگوں نے صبح جب میں اٹھتا ہوں تو بہت ساری میسیجز آ چکے ہوتے ہیں، اسپیشلی رات کو لوگ کرتے ہیں میسیجز. اور کچھ لوگ تو ایسے جلدی میں ہوتے ہیں جیسے کہ خدا نہ کرتا کوئی بہت بڑا مصیبت آیا ہوا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ اسی وقت ان کو جو ہے نا وہ میسیج کا جواب ملے، اور وہ پھر کوشچن مارک پہ کوشچن مارک بھیجتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، استاد کے ساتھ یہ نہیں کرنا چاہیے. آپ کو استاد کا احترام سیکھنا چاہیے. یہ کوئی فزیکل ٹیچر نہیں ہے، یہ روحانی ٹیچر ہے آپ کا. یہ میٹا فزیکل دنیا آپ کو سکھاتے ہیں. اس میں احترام لازم ہے. کوئی وہ ٹیچر نہیں ہے آپ کا جو آپ کو یا فزکس پڑھا رہے ہیں یا مثلا بیولوجی پڑھا رہے ہیں، کیمسٹری پڑھا رہے ہیں، یا کوئی آپ کو کوئی لینگویج کورس کروا رہے ہیں یا کچھ اور چیز کرا رہے ہیں آپ کو. یہ وہ ٹیچر نہیں ہے، اس کے فرق ہونا چاہیے. اور ویسا تو ہر ٹیچر آپ کے لیے احترام کرنا چاہیے، ہر ٹیچر کا. ولو کہ اگر حیوانات بھی اگر آپ کو کوئی چیز سیکھتے ہیں تو بھی انسان کو احترام کرنا چاہیے. آج انرجائز کریں گے، پوچھ رہے ہیں انرجائز کریں گے یا ٹیون کریں گے؟ انرجائز کریں گے. آج انرجائز کریں گے. کوئی بھی کھانے پینے والی چیزیں اگر ہیں پاس تو وہ رکھیں تاکہ انرجائز ہو جائے. تو تھوڑا سا صبر کیا کریں، تھوڑا صبر. اور میں نے سکھایا ہی صبر ہے، اور صبر اچھی چیز ہوتے ہیں. تو پلیز، اور جب آپ مجھے کہتے ہیں کہ مجھے ہیلنگ سینڈ کریں تو یہ بھی نہ کیا کریں. دیکھیں آپ کو ہیلر بنایا گیا ہے اس لیے کہ آپ اپنا ہیلنگ کریں اور آزمائیں خود کو، کون سی بیماریاں کیور ہو رہے ہیں، کون سے نہیں ہو رہے ہیں، کون سے پرابلم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ پرابلم پہ ٹائم لگتا ہے. آپ نیٹ پرابلم ہے. کس کو نیٹ پرابلم؟ وہ بتا رہی ہیں نیٹ پرابلم ہے سر، رپلائی کر دیجیے. خالدہ یہ بھی کوئی کمنٹ ہے پڑھنے کا؟ اچھا ان کا نیٹ پرابلم ہے تو مجھے کیا پتہ ہے.
नेट प्रॉब्लम अब मैं यहाँ से कैसे ठीक करूँ आपका? सो मैं इसलिए पढ़ रही हूँ कि वो उनका नेट प्रॉब्लम अगर होता है तो भी वो हमें बता रहे होते हैं, जबकि हम यहाँ से बैठे कुछ कर नहीं सकते, तो अपना टाइम भी वेस्ट करते हैं और दूसरे लोगों को भी परेशान करते हैं। तो कोई बात नहीं है, उन्होंने बता दिया सही है कि नेट प्रॉब्लम है, मुझे सही कोई प्रॉब्लम हो रहा है, नो प्रॉब्लम। अच्छा, एक चीज़ याद रखें, जितना ज़्यादा आप प्रॉब्लम्स बताएंगे उतनी ज़्यादा इंसान मुसीबतों में पड़ जाता है। जितने प्रॉब्लम दूसरों से शेयर करेंगे उतने प्रॉब्लम्स आपको होंगे। ये कुदरत की ताकत है, या कुदरत की है ये। जितना ज़्यादा अपने प्रॉब्लम को जिक्र करेंगे दूसरों के साथ, जितना शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा ज़ाहिरी तौर पे तो आपको तसल्ली होगा, अच्छा होता है, थोड़ा सा इंसान जो है ना थोड़ा सा काम डाउन होता है, मगर मुसीबतें आपकी बढ़ती जाएंगी। अल्लाह ने आपको जो ताकत दी है, स्पेशली जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जितना इल्म आपके पास है, जितनी ताकत है आपके पास है, आपको किसी से जिक्र करने की प्रॉब्लम की ज़रूरत नहीं है, आप खुद सॉल्व कर सकते हैं अपने तौर पे। और हर प्रॉब्लम, हर चीज़ जो है आपकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा सबक है, एक बहुत बड़े सबक है ज़िंदगी में। आपके हर चीज़ जो है सबक है आपके लिए। मैं तो हर इंसान से, हर चीज़ से सीखता हूँ और बहुत ही अच्छा लगता है और मज़ा आता है यानी सीखने का। चाहे मुसीबतें आते हैं, चाहे प्रॉब्लम्स आते हैं, चाहे कुछ भी आते हैं, मेरे स्टूडेंट ऐसा नहीं करते हैं कि मकसद बैठ के प्रॉब्लम्स का कतार लगाएं और सुबह से शाम तक फ़ोन पे लाइव, जब भी आप मुसीबतों में पड़े हुए हैं, फलां ऐसे नेगेटिव बातें करना, ऐसे नेगेटिव बातें करना, और दिन रात जो है ना, ये एक अल्लाह का बहुत बड़ा अज़ाब है, जो कि अल्लाह ताला आपको अज़ाब में डाल सकते हैं और ज़्यादा मुसीबतों की तरफ जाते हैं। साइकोलॉजी के हवाले से भी ये सही नहीं, यानी दीन के हवाले से तो भी मायूसी और नेगेटिविटी फैलाना ये भी एक बहुत बड़े गुनाह है। तो इस गुनाह से बचने के लिए हमें मुँह को बंद रखना होना चाहिए और दिल को बड़ा करना चाहिए, दिमाग को खोलना चाहिए और समझना चाहिए कि आप कितना पावरफुल है, कितना ताकतवर है आप। ये बहुत ज़रूरी है। तो देन यू विल बी सक्सेसफुल, कामयाब होंगे इंशाल्लाह एवरीथिंग। अच्छा, यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर हर रेस्टोरेंट में इन्होंने ये रखा हुआ है, हर टेबल पे, हर जगह पे, इवन हर इदारे में भी रखी हुई है, इवन हमने भी घर में रखी हुई है, ऑफिस में भी, बसों में भी। ये जो है ना, ये यानी वो है, यानी सैनिटाइजर है, बस सैनिटाइज़र है। ये किसी के आंखों में डालेंगे तो ये पूरा अल्कोहल है, ये मुकम्मल तकरीबन 90%, बहुत तेज़ है। तो ये सिस्टम है। देखिए, ये मुल्क किसने बनाया? अब ये इन लोगों से आप पूछें ना, आप इसके साथ बैठे किसी भी चीज़ पे बात करें, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपनी चीज़ें वो आपको बताएंगे और आप चुप या तो चुप के बैठेंगे बिल्कुल, और आपको सारे कहेंगे आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता है, और डायरेक्टली आपको कहेंगे हाउ कैन आई हेल्प यू, डायरेक्टली हाउ कैन आई हेल्प यू। बस आप कहीं कॉल करेंगे, कहीं भी हैं, बस फौरी तौर पे हाउ कैन आई हेल्प यू। बस हमारा तो बैठेंगे, बात करेंगे उसके साथ, चाय पियेंगे, अभी कई इधर उधर से बातें होंगी, पहले सियासी बातें होंगी, फिर जो है ना
پھر جو ہے نا اپنے آپ کی باتیں ہوں گی, اپنے آپ کو دکھانا کہ تمہیں نہیں پتہ میں کون ہاں, اور یعنی خاص ہوتا ہے نا تو پتہ چیزیں سو کیا اردو میں آپ کو نہیں پتا کہ میں کون ہوں, تو یہ ہم وہاں سے باتیں ادھر سے باتیں, ٹائم ضائع. آپ بھی جو ہے نا جب کسی سے بھی ملیں گے فون پہ تو ٹو دی پوائنٹ بات ہوتا ہے, ملیں گے تو وہ ٹو دی پوائنٹ بات ہوتا ہی نہیں, اینڈ پہ بات رہ جاتے ہیں. فون پہ بھی نہیں ہوتا, میں نے دیکھا فون پہ بھی بڑی فون پہ بھی لمبی باتیں. دوسری باتیں ہوتی ہیں, عجیب غریب باتیں ہوتے ہیں. اوہو ڈاکٹر صاحب آپ نے تو مجھے جواب ہی نہیں دیا, کم از کم سلام کا جواب تو دے دیتے. اچھا میں نے اب جتنا مرضی بتاؤ کہ آپ مصیبت آپ نیگیٹو بات مت کریں, نیگیٹو کمنٹ مت کریں, نیگیٹو لوگوں کو مت کہیں, آنکھ منہ کان سب بند کریں. کچھ جگہوں پہ بند کرنا پڑتا ہے, تو پھر جو ہے نا آپ کامیاب ہوں گے اور یہ ملک کامیابی کی طرف جائے گا. جی خالد آپ کچھ بتا رہے تھے. میرا جو میں نے ایکسپیرینس دیکھا موسٹلی سب سے زیادہ جو لوگ فون پہ بیزی رہتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو گھر میں کام کرنے والی میڈ ہے. ہمارے جو میڈ ہوتے تھے پاکستانی میڈ یہاں کے ہے ہماری, مگر یہ بھی زیادہ بیزی رہتے ہیں. یہ بھی تھوڑے سے بزی رہتا ہے کیونکہ ان کا مائنڈ ہی وہی ہے نا, وہ اسی مائنڈ کی وہ پیکج کروا لیتے ہیں اور اتنی بات کرتی ہیں, اتنی بات. میں حیران یہ ہوتی تھی ہمارے کال اتنا نہیں آتے تھے جتنے ہمارے میڈ کے کال آتے تھے, اور وہ بھی ہر ایک کی, یعنی جو کہ وہ روتے تھے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے, ہم وہ نہیں کر سکتے, ہم وہ نہیں کر سکتے. اچھا یہ میڈ کی بات نہیں ہے, آپ دیہات جائیں گے تو انہوں نے وہ ادھر لگایا ہوتا ہے, کیا نام ہے وہ جو ہینڈ فری, یہاں پر ادھر منہ میں لگایا ہوتا ہے, منہ کے اندر. ٹھیک ٹھاک ہے. اور وہ جب آواز آپ کو آتا ہے وہ آپ کے کان کو چبھتے ہیں, مگر یہ لوگ عادت ہے کوئی پرواہ نہیں اس کو, ادھر سے کان سے اس طرح کی کر کے نا ادھر سے ادھر لگائے ہوتا ہے, ادھر سے, اور کام بھی کر رہے ہوتے ہیں ساتھ بات بھی کر رہے ہوتے ہیں. یعنی یہاں پر وہ حالت ہے, وہ مصیبت کا دنیا ہے کہ بنائی ہوتی ہے سارے کچھ. ٹائم ضائع کر کے کوئی کتاب پڑھیں, کوئی جا کے یوٹیوب پہ کوئی اچھا سا پروگرام دیکھے, کوئی ڈاکومنٹری دیکھے, اپنے فیوچر کو دیکھو, سوچو, کچھ یہ چیزیں کریں. مگر یہیں کہ بس یہ عام چیزوں میں لگے ہوتے ہیں. اچھا اور سناؤ آج کیا پکایا, لیڈیز جو بتاتے ہیں. میرے ساتھ تو بعض اوقات ناراض ہو جاتی ہیں, اس میں ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہیں اور کچھ اور فیمیلز بھی, اور اصل میں ان کو عادت پڑی ہوتی ہے اچھا اور سناؤ, اور زیادہ باتیں. میرے پاس کوئی اس طرح کی باتیں ہوتی نہیں ہیں. ہاں اسٹوڈنٹس کو اگر گائیڈنس چاہیے ٹو دی پوائنٹ بات کریں کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے, ہمیں یہ والی گائیڈنس دے دیں, تو میں ضرور اچھا وہ بات خود کروں کی گی, طرح لیکن سمجھتا ہے کہ شاید یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یس آرام سے بیٹھے ہوئے. اور میں آپ بتاؤں, میں ایک چیز اور آپ کو بتاتا ہوں کہ آج میں سارے کچھ سچ بتاتا ہوں. جو اسٹوڈنٹ جو مجھے کال کرتا ہے آپ کو حیرانگی ہوگی, میں آپ بات, وہ بیچ میں کال کر لیتے ہیں. یعنی میں دوسرے اسٹوڈنٹ کے ساتھ لائیو ہوں, بیچ میں کال کر رہے ہوتے ہیں, بار بار کاٹ کی پھر کر رہے ہوتے ہیں, کاٹ کی پھر کر رہے ہوتے ہیں, کاٹ کی پھر کر رہے ہوتے ہیں, 3-4 بات کر رہے ہوتے ہیں. اس کو گائیڈنس میں بھی بتایا جاتا ہے کہ پلیز آپ اپنے ٹائم پہ کال کریں, یا ٹائم سے اگر 1-2 منٹ اوپر ہو جائے تو پھر کال کرو, پہلا میسیج کرو, 5 منٹ پہلے آپ میسیج کرو. وہ ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دے گا, اگر نہیں دیا تو 5 منٹ بعد جب آپ کا ٹائم آ جاتا ہے تو اس ٹائم پہ ایک اور میسیج کرو. اگر جواب نہیں ملا آپ کو 2 منٹ کے بعد کال کرو. مگر وہ کیا کرتے ہیں, وہ آدھا گھنٹہ پہلے کال کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے, یا جو ہے نا 1 گھنٹہ پہلے میسیج کر لیتا ہے. اب یہ آئی تھنک کوئی بشیر صاحب ہیں, اتنے کویسچن مارک ہم نے آپ کو بتایا بھی, ریکویسٹ بھی کیا ہے کہ میسیج اوپر چلے جاتے ہیں, ہم بعد میں دیکھ کے آپ کو ضرور رپلائی دوبارہ آپ اس کو کریں نا, پیسٹ کریں یعنی یہاں پر, تاکہ ہم آپ کو بتا دیں. یہ دوبارہ کر لیں پلیز, کیونکہ کویشچن اوپر چلے جائے, کچھ لوگ بعد میں آ جاتے ہیں.
دوستو ہم سٹارٹ کرتے ہیں. لیٹ سٹارٹ. چیزوں کو انرجائز کرنا. انرجائز کرنا. سو آرام سے بیٹھ جائے, پر سکون بیٹھ جائے, اور اپنی چیزیں ہاتھ میں رکھیں, ہاتھ ٹچ کرے. اگر زیادہ چیزیں ہیں تو اسی طرح جس طرح پہلے بتایا ہے, ہاتھ ٹچ کرے اس چیزوں سے, آنکھیں بند کریں. پلیز آنکھیں بند کریں. میں آپ کو 2-3 منٹ دیتا ہوں. ہم اس 2-3 منٹ میں آنکھیں بند کریں. 1 2 3. ایک چیز نہیں, جتنی بھی چیزیں آپ انرجائز کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں. ہاں, جتنی چیزیں مرضی انرجائز کروائے, نو پرابلم. اینی تھنگ, کوئی بھی چیز ساتھ ہی رکھے, اٹیچ ہو ایک دوسرے سے, اور اس پہ ہاتھ رکھے. ایک چیز تب ہوتی ہے جب اٹیونمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. ابھی انرجائز کر رہے ہیں تو زیادہ چیزیں میں ہاں, انرجائز کر سکتے ہیں. ایک چیز اٹیونمنٹ کے لیے ہے, اب زیادہ انرجائز کے لیے, یعنی یہ ایٹیون نہیں ہوں گے, یہ انرجائز ہوں گے. وہ بتا رہے ہیں مدتوں بعد ساتھ دیکھا ہے, یہ پتہ نہیں کون. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. جی دوستو, اب انرجائز ہو گئے ہیں. ہاتھ ہٹائیں اور یوز کریں, اور پھر ہمیں بتائیں اس کے ایکسپیرینس. آپ کے ایکسپیرینس بہت زبردست ہیں, بہت زبردست ایکسپیرینسز آپ نے بتائے ہیں. پچھلا جو انرجائزنگ ہے اس سے آپ نے کرونک پرابلم کو کیور کیا, الحمدللہ ٹھیک ہو گئے ہیں. بہت سارے لوگوں کے میسیجز ہیں, اور وہ بتا بھی رہے کہ ہمارے میسیج وائس میسیج ہمارے لائیو بتائیں. وہ آپ کمنٹ کر رہے ہیں تو سب کو پتہ چل رہا ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہم بتائیں. سو دوستو اس کو اپلائی کریں, اور پھر ہمیں اگلے پروگرام میں میں آپ سے رزلٹ لوں گا, اور پروگرام کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور انشاءاللہ ملیں گے اگلے پروگرام میں.
अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह 8 बजे ही 8 बजे ही होगा, क्योंकि सॉरी ये हम पाकिस्तान के 10 बजे, यहाँ के 8 बजे, यहाँ के 8 बजे, पाकिस्तान के 10 बजे। पाकिस्तान के 10 बजे ही होगा। ये 2 प्रोग्राम थे जिनका टाइम डिस्टर्ब हुआ। और खालिदा अगले दफ़ा कोई ऐसा चीज़ एनर्जाइज करवाएंगे, मगर ये सरप्राइज हम अगले दफ़ा बताएंगे। सही है खालिदा, ट्यूसडे पे करवाएगी। ट्यूसडे को हाँ, मैं एक चीज़ इनको वेडनेसडे वेंसडे को मैं इनको बताऊंगा। एक ऐसा चीज़ ये एनर्जाइज करवाएगी जो कि बहुत ज़बरदस्त होगा, और वो आपके हर घर में होंगे। और उसको जो कॉमन बीमारी है, बहुत ज़्यादा जो कॉमन बीमारी है, यानी जो नेगेटिव माइंड, जो नेगेटिविटी है, जो हर वक्त नेगेटिव सोचना होता है, ये करवाएगी। और बिल्कुल यानी आपके नेगेटिव जो सोच है वो बहुत कम हो जाएगा। किसी का, आपका तो नहीं, मकसद लोगों का जो नेगेटिव सोच है वो कम हो जाएंगे। आपके इर्द गिर्द लोग भी बेहतर हो जाएंगे इंशाल्लाह। आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं वो भी बेहतर हो जाएंगे, और जिसके साथ आपका सरोकार है उसका सुलूक भी बेहतर हो जाएगा। तो अगले दफ़ा इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। अपना ख्याल रखें, और ये प्रोग्राम ज़रूर दूसरे स्टूडेंट के साथ शेयर करें, और हमारे साथ अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।